खरीदोगे यहाँ हर चीज़ बिकती है, मगर ये भी तो सच है कि यहाँ हर चीज़ महंगी है, फ़कत इंसान सस्ता है। मोहब्बत बांटने और मोहब्बत समेटने वाले तमाम दोस्तों को बज़्म कायम यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर खुशामदीद। हजूर हमारी दुआ है आप जहाँ कहीं भी हैं अल्लाह ताला आपको हमेशा ठीक अच्छा और खुशहाल रखे। वीडियो के थंबनेल में मैंने लगाया कि यहाँ हर चीज़ महंगी है, फ़कत इंसान सस्ता है। कुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक निशानी बताई गई कि क़यामत के करीब तरीन के ज़मानों में एक ज़माना आएगा कि जिस ज़माने में पैसे का हसूल जो है, पैसा जो है वो मुश्किल कुशा हो जाएगा। और आज के जिस इम्तदाद ज़माना में हम जी रहे हैं, जिस रोज़ शब में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इसमें इंसान की ज़रूरियात, ख्वाहिशात और तशियात को पूरा करने की तगोदो का महवर मरकज़ जो इंतहाई ज़रूरी फैक्टर है वो है पैसा। जिस इंसान के पास पैसा है वो पैसे से जो है कोशिश करता है कि अपनी तमाम तर ज़रूरियात, ख्वाहिशात और तशियात को पूरा करे। ज़रूरियात, ख्वाहिशात और तशियात जो है ये तीन चीज़ें हैं इंसानी जिबिल्लत में। इंसान अपनी इब्तदा से लेकर आज तक और आज से लेकर आखिरत तक इन्हीं की तगोदौ में जुटा रहेगा। यानी जिस इंसान के वसाइल से उसकी ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं तो फिर वो अपनी ख्वाहिशात की तगोदौ में जुट जाता है, और जब ख्वाहिशात से भी जो है उसके माली वसाइल जो हैं वो ज़्यादा होते हैं तो फिर उनसे वो अपनी तशियात को पूरा करने की जस्तजू में लग जाता है। मसलन कि एक इंसान को ज़िंदगी गुजारने के लिए रोटी, कपड़ा, मकान, निकाह और इलाज की ज़रूरत होती है। वैसे तो नारा तो लगाया जाता है ना, रोटी, कपड़ा, मकान, तीन चीज़ों का, लेकिन निकाह और इलाज की मैंने इजाफ़त कर दी है, पाँच रुकन कर दिए हैं कि ये भी हर इंसान की एक फितरी और ज़रूरत है। निकाह और बीमारी के वक्त जो है इलाज की सहूलत मिलना। तो इंसान जब से पैदा हुआ है तब से ही इंसान जो है अपनी इस ज़रूरियात को पूरा करने की जस्तजू में है। यानी कि जिस इंसान के वसाइल से उसकी ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं, जो पांच बुनियादी ज़रूरियात मैंने बताई हैं, मसलन एक इंसान जो है एक सादा लिबास में ज़िंदगी गुजार सकता है, तो जब उसके पास पैसे की बहुतात होती है तो फिर उसकी ख्वाहिश होती है कि ज़र्क बर्क लिबास पहने, तो वो उससे ज़र्क बर्क लिबास का जो है हसूल को मुमकिन बनाता है। और फिर इसी तरह आगे तशियात हैं, मसलन किसी इंसान के पास गाड़ी नहीं है तो वो गाड़ी लेता है, और गाड़ी उसकी ख्वाहिश हो सकती है, और जब उससे ज़्यादा जो है उसके पास वसाइल होते हैं तो वो अपनी उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए बेहतरीन किस्म की गाड़ी ख़रीद लेता है या महंगी तरीन गाड़ी ख़रीद लेता है, तो वो चीज़ उसकी तशियात में आ जाएगी। वो कुछ यूँ है कि इम्तदाद ज़माना के साथ साथ माशरा जो है तीन किस्म के तबक़ात में बँट गया है। एक तो वो लोग को जो गुर्बत की लकीर से इंतहाई नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिनके लिए पांच बुनियादी चीज़ों का हसूल, ज़िंदगी गुजारने के लिए पांच बुनियादी ज़रूरियात का हसूल भी करीब करीब नामुमकिन है। और एक वो लोग हैं कि जो दरमियानी तबका है, मुतवस्सित तबका है, और फिर वो लोग हैं कि जो जिनका शुमार उमरा तबके में होता है। तो इस तबकाती तकसीम ने जो है पैसे की अहमियत को बहुत बढ़ा दिया है। हर इंसान जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने की तगोदो में है ताकि उसकी ज़रूरियात, ख्वाहिशात और तशियात पूरी हो सकें। तो हुआ यह है कि इससे इंसानी अक़दार, इंसान की कदर कीमत इसलिए कम हुई है कि जो पैसे की जस्तजू, पैसे की लगन बढ़ी है, पैसे की ज़रूरत बढ़ी है, तो हिर्स, हसद और हवस ने अपनी जगह बनाई है। ये एक रूहानी बीमारी, हिर्स, हसद और हवस जैसी रूहानी बीमारी ने अपनी जगह इंसान के अंदर बनाई है, जिससे इंसान के इंसानियत की कदरों में कमी हुई है। इंसानी अक़दार में, इंसानी अक़दार की इज़्ज़त में जो है वो बतदरीज कमी आती जा रही है। हम मुसलमान होते हुए भी अल्लाह ताला का लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि हम मुसलमान ख़ानदानों में पैदा हुए, लेकिन इसके बावजूद भी हम जब अपने माशरे में ख़ुद से लेकर अपने आसपास जब निगाह दौड़ाते हैं तो हम हिर्स, हसद और हवस की बीमारी में दिन ब दिन जगड़ते जा रहे हैं। और ये इसलिए हुआ है कि सरमायादारी और तबकाती तकसीम की वजह से, यानी कि अशियाए ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने वाली अशिया की अदम मसावात की जो तकसीम है,
یعنی طبقاتی تقسیم کے چکر میں پھنسنے کی وجہ سے جو ہے ہر انسان، ہر کیٹیگری کا انسان جو ہے وہ حرص، حسد اور ہوس کے چکر میں پھنستا جا رہا ہے، جس سے زیادہ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ انسانی اقدار کم ہو رہی ہیں، ہمارے عزیز ترین رشتوں کی جو ہے قدریں وہ کم ہوتی جا رہی ہیں، اہمیت کم ہوتی جا رہی ہے، اور کیا کہتے ہیں ایک قسم کا سٹریس، ایک قسم کا ڈپریشن کا ماحول جو ہے وہ کریٹ ہوتا جا رہا ہے۔ آئے روز جو ہے کیا کہتے ہیں کہ لوگ حق کھا جاتے ہیں اپنے قریبی رشتوں کا، لائک بھائی بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں، والدین بچوں کا حق مار رہے ہیں اس دولت کے حصول کے چکر میں، بھائی کا حق کھانے کے درپے ہے، اور اس قدر درپے ہے کہ ہمارے ہاں تو روزانہ یہ خبریں پروموٹ ہوتی ہیں، اگر اپنا ہر روز ہم یہ خبریں سنتے ہیں کہ زمین کے جھگڑے کے پیچھے والدین نے اولاد پر پرچہ کٹوا دیا ہے، یا بعض اوقات تو خون ناحق ہو جاتا ہے اس زر اور زمین کے جھگڑوں کے پیچھے۔ تو اس سے ہوا کیا ہے کہ انسان جو ہے سستا ہو گیا، انسان کی اقدار سستی ہو گئی ہے، انسان کا جو مقام ہے وہ ایک دوسرے کی نظروں میں گرتا ہوا چلا گیا ہے، جس سے میں جیسے تکبر نے، میں جیسے غرور نے جگہ بنائی ہے۔ ہر انسان چاہتا ہے کریڈٹ جو ہے، اچھے کاموں کا کریڈٹ خود لینا چاہ رہا ہے، اور خدا نخواستہ اس کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے یا اس سے کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو اس کا وہ ذمہ دار جو ہے دوسرے لوگوں پر اس کی ذمہ داری ڈال رہا ہے، اور آپ خود جو ہے اپنی ذمہ داری سے راہ فرار اختیار کرنے کے چکر میں چلا جاتا ہے۔ تو یہاں جو ہے مہنگائی اور کساد بازاری بھی عام ہو چکی ہے، تو اس مہنگائی اور کساد بازاری اور پیسے کمانے کی جستجو نے، پیسے کے حصول نے جو ہے انسانی اقدار کو، انسانی قدر کو کم کر دیا ہے، اخلاقیات کا وجود جو ہے قریب ختم ہوتا جا رہا ہے، بھائی چارے، اخوت، مساوات، درد مندی کے جو عوامل ہیں وہ بہت کم لوگوں میں رہ گئے ہیں۔ اگر کہیں آواز اٹھائی جائے، کسی ضرورت مند کی مدد کے لیے اپیل کی جائے تو لوگ اسے نظر انداز کر دیتے ہیں، لوگ دسترس رکھتے ہوئے بھی مدد نہیں کرتے، کیونکہ اپنی اندر کی جو ایک قسم کا لالچ کی خو جو ہے، ایک قسم کا خوف جو ہے کسی چیز کے چھن جانے کا، وہ اس قدر زیادہ جگہ بنا کے ہے کہ ہم دسترس رکھتے ہوئے بھی ضرورت مندوں کی مدد نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں، جبکہ ہماری کم از کم ہم پوری دنیا کو تو کوئی بھی شاید ٹھیک نہ کر سکے تب تک جب تک دنیا میں بسنے والے ہر انسان کی اس قدر تربیت نہ ہو جائے کہ وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی، اپنے آپ کو ایک بہتر انسان بنانے کی جستجو میں نہ جٹ جائے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو بہتر بنانے کی جستجو میں لگ جائیں، ہمارے اندر جو ہے حرص، حسد اور ہوس کی جگہ پیار، محبت، اخلاق، درد مندی، بھائی چارہ، انسان دوستی اگر جنم لینا شروع کر دے، اگر یہ انسان دوستی کی روایت اور انسان دوستی کا اخلاق جو ہے ہمارے اندر پروان چڑھنا شروع ہو جائے، تو ہم اور کچھ نہیں تو اپنے آپ کی صورت میں معاشرے کو ایک اچھا انسان ضرور دے سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو بس اتنے ہی، ملتے ہیں کسی آنے والی ویڈیو میں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز جو ہے آپ کو ملتی رہیں۔ 5 یا 6 منٹس کی ویڈیو دیکھنے سے میرے خیال میں امید ہے کسی کا وقت ضائع نہیں ہوگا، اور میری کوشش ہوگی اپنی ویڈیوز میں کہ آپ جب میری ویڈیو دیکھتے ہیں کہ تو ضرور کچھ نہ کچھ لے کے جائیں، زیادہ نہیں تو محبت کے 2 بول ہی لے کے جائیں۔ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، محبتیں بانٹیں اور آسانیاں تقسیم کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ حافظ۔